صفحے کے آخر سے لائن نمبر 4 سورۃ النساء کی آیت نمبر 146۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، إِلَّا الْمُنَافِقِينَ يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَهُوَ خَادِعُهُمْ وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا۔ ان المنافقین یخادعون اللہ، بے شک منافقین وہ دھوکہ دیتے ہیں اللہ رب العزت کو، وَهُوَ خَادِعُهُمْ، اللہ رب العزت ان کے دھوکے کا، ان کی دغا بازی کا ان کو بدلہ دے گا۔ وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ، جب وہ کھڑے ہوتے ہیں نماز کی طرف، قَامُوا كُسَالَى، تو کھڑے ہوتے ہیں سستی کے ساتھ، يُرَاءُونَ النَّاسَ، اور لوگوں کو دکھانے کے لیے، وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ، اور نہ وہ اللہ رب العزت کا ذکر کرتے ہیں، إِلَّا قَلِيلًا، مگر بہت تھوڑا، مذبذبین، وہ لٹک رہے ہیں، بین ذالک، اسلام اور کفر کے درمیان، لا الہ الا، نہ صحیح معنی میں اسلام کی طرف ہیں، ولا الہ الا، اور نہ ہی ان کی طرف یعنی کفر کی طرف ہیں۔ ومن یضلل اللہ، جسے اللہ رب العزت کی ذات گمراہ کر دے، فلن تجد له سبیلا، پھر آپ ہرگز نہیں پائیں گے اس کے لیے کوئی راستہ۔ گزشتہ آیات کے اندر منافقین کا تذکرہ چل رہا تھا، اس آیت کے اندر بھی اللہ رب العزت نے منافقین کے ایک کردار کو بیان فرمایا۔ فرمایا ان المنافقین، بے شک جو منافق ہیں، یخادعون اللہ، وہ اللہ رب العزت کے ساتھ دغا بازی کرتے ہیں، اللہ رب العزت کو دھوکہ دیتے ہیں۔
हालांकि धोखा तो उसे दिया जाता है जिसे इससे इल्म ना हो, धोखा इसे दिया जाता है जिसे पता ना हो। अल्लाह रब्बुल इज्जत तो अलीमुम बिज़ातिस सुदूर है, दिलों के भेद को जानने वाले हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत को हर चीज का इल्म है। फरमाया फिर अल्लाह रब्बुल को धोखा कैसे देते हैं? अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने बंदों के साथ बड़ी मोहब्बत करते हैं, बड़ी शफकत वाला दरगुजर वाला मामला करते हैं। इंसान गलती करता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत फौरन नहीं पकड़ते, ढील देते हैं कि शायद बंदा तौबा कर ले, शायद माफी मांग ले। पर मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से जो ढील है, ये मुनाफिकीन ये समझते हैं कि शायद हम अपने मकसद के अंदर कामयाब हो रहे हैं, शायद हम अपनी कार्रवाई के अंदर कामयाब हो रहे हैं। हालांकि ऐसी बात नहीं है। अगर ये तौबा नहीं करेंगे तो फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से पकड़ आ जाएगी। जब अल्लाह रब्बुल की तरफ से पकड़ आएगी, फरमाया वहुव खादिउहुम, फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत इनको इनके धोखे का बदला देंगे। फिर ऐसा हुआ कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तंग करने वाले थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तरह तरह की तकलीफें पहुंचाने वाले थे, फिर उनको वहां से जलावतन कर दिया गया। दुनिया के अंदर ही उनके ऊपर तरह तरह के अजाब है। वइज़ा कामू इलस्सलाह, फरमाया उनकी दूसरी बीमारी ये है, दूसरी अलामत ये है, जब वो खड़े होते हैं नमाज के लिए, कामू कुसाला, तो खड़े होते हैं सुस्ती के साथ, यानी नमाज पढ़ते हैं सुस्ती के साथ। एक आदमी का नमाज पढ़ने को दिल ही नहीं करता, उसके दिल के अंदर नमाज की अहमियत ही नहीं है, लेकिन वो बज़ाहिर अपने आप को मुसलमान ज़ाहिर कर रहा है। अगर नहीं पढ़ेगा तो दूसरे क्या कहेंगे कि ये नमाज नहीं पढ़ता। तो दिखलावा करने के लिए, लोगों को दिखाने के लिए फिर वो नमाज के लिए खड़े हो जाते, नमाज पढ़ते, लेकिन उनका जो दिल था वो कुफ्र ही तरफ माइल था। आसल्लम की हदीस है, आसल्लम फरमाया इत्तकुल मुनाफिक, इत्तकु सलातुल मुनाफिक, इत्तकु सलातुल मुनाफिक। 3 मरतबा आसल्लम ने शाह फरमाया कि मुनाफिक की नमाज से बचो, मुनाफिक की नमाज से बचो, मुनाफिक की नमाज से बचो। सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह मुनाफिक की नमाज क्या है? तो आंसर फरमाया मुनाफिक की नमाज ये है कि वो सोया रहता है, अब फजर की नमाज का वक्त है लेकिन वो सुकून से सो रहा है। फरमाया जब वक्त खत्म होने लगता है वो जल्दी से उठता है और फरमाया जल्दी जल्दी नमाज पढ़ता है, जिस तरह मुर्ग वो चूंचे मार रहा, ठूंगे मार रहा, फरमाया इस तरह वो जल्दी से नमाज पढ़ता है। इस तरह फरमाया जब असर की नमाज का वक्त होता है वो सुकून से बैठा अपने कामों के अंदर मशगूल रहता है। जब उस वक्त गुजर जाता है, आखिरी वक्त खत्म होने को लगता है, फरमाया फिर वो जल्दी से उठता है और उठकर ठोकरें मारनी शुरू कर देता है, जल्दी से वो नमाज पढ़ लेता है। फरमाया ये मुनाफिक की नमाज है और आप ऐसी नमाज से बचो। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको ऐसी नमाज से महफूज फरमाए। फरमाया जब इंसान नमाज के अंदर आहिस्ता आहिस्ता सुस्ती करना शुरू करता है, पहले सुनते छोड़ता है, नवाफिल छोड़ता है, फिर सुनते छोड़ता है, आहिस्ता आहिस्ता फिर फर्ज छूटने शुरू हो जाते हैं। असलम की हदीस है, फरमाया जिस शख्स की असर की नमाज फौत हो गई तो ऐसे है जैसे उसके घर माल दौलत बीवी बच्चे सब कुछ छीन लिया गया हो, वो आदमी अकेला रह गया हो। फरमाया जितना नुकसान इंसान को, बीवी बच्चे हर चीज खत्म हो जाए, माल दौलत उससे छीन लिया जाए, वो अकेला हो, उसके पास कोई भी चीज मौजूद ना हो, फरमाया जितना इंसान उस वक्त अपने आप को तकलीफ महसूस करता है, इतना ही नमाज के छूटने के अंदर इंसान को तकलीफ महसूस करनी चाहिए। तो असल में फरमाया जिसकी असर की नमाज बहुत हो गई, फरमाया वो ऐसे है जैसे उसको इतना नुकसान पहुंचा जैसे उसका हर चीज जाया हो गई, सिर्फ वो अकेला खड़ा रह गया। तो फरमाया इसलिए मुनाफिकीन की जो दूसरी अलामत ये थी कि वो नमाज पढ़ते थे लेकिन सुस्ती के साथ। युराउन अन्नास, फरमान की तीसरी अलामत ये है कि वो नमाज तो पढ़ते हैं लेकिन लोगों को दिखाने के लिए। अब फजर के वक्त भी अंधेरा होता था, आयशा की नमाज के वक्त भी अंधेरा होता था, तो इसलिए वो मस्जिद के अंदर नहीं आते, समझते थे कि शायद अब हमें कोई देखने वाला नहीं है। अब दिन को सब हर लोग मौजूद होते थे तो इसलिए वो दिन को आकर नमाज पढ़ते थे ताकि लोगों के साथ दिखलावा करने के लिए लोग न कहें कैसा मुसलमान है जो नमाज भी नहीं पढ़ रहा। वला यज़कुरून अल्लाह, और फरमाया उनकी चौथी अलामत ये है कि वो अल्लाह रब्बुल का जिक्र नहीं करते। अब जो मोमिन है उसकी सिर्फ ये है कि वो हर वक्त अल्लाह रब्बुल का जिक्र करता है, पहलू के बल लेटे हुए, खड़े बैठे, हर हाल क़याम की हालत में, रुकू की हालत में, वो जब भी वो अल्लाह रब्बुल का जिक्र करता है उसकी जुबान दिल हर वक्त अल्लाह रब्बुल का जिक्र से तर रहता है। आसिफ से पूछा कि या रसूल अल्लाह अफजल अमल क्या है? आसिफ फरमाया अफजल अमल ये है कि तेरी जुबान हर वक्त अल्लाह रब्बुल के जिक्र से तर रहे। फरमाया मोमिन की अलामत ये है कि उसकी जुबान अल्लाह के जिक्र से तर रहती है, लेकिन मुनाफिक की अलामत ये है कि वो जिक्र बहुत थोड़ा करता है। क्यों? जब वो लोग देख रहे होते हैं तो उस वक्त वो कुछ जिक्र करता है, जब लोग चले जाते हैं या कोई देखने वाला नहीं होता तो फिर वो कुछ भी जिक्र नहीं करता। मुज़ब्ज़ब इल्ला कलीला, मगर बहुत थोड़ा। मुज़ब्ज़बीन, फरमाया वो लटक रहे हैं बैन ज़ालिक, इस्लाम और कुफ्र के दरमियान, और ना तो पूरी तरह कुफ्र की तरफ माइल हैं। क्यों? इसलिए कि जुबान से अपने मुसलमान होने का दावा कर रहे हैं
اور نہ ہی پوری طرح اسلام کی طرف مائل ہیں کیونکہ ان کے دل کفر کی طرف مائل ہیں. تو اللہ نے فرمایا لا الہ الا ولا الہ الا، نہ اس طرف ہے نہ اس طرف ہے، بلکہ درمیان کے اندر لٹک نہیں ہے. اب انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ ہم کفر کی طرف چلے جائیں یا ہم سیدھے راستے میں مسلمانوں کی طرف آ جائیں. وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَن تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا، فرمایا جسے اللہ کی ذات گمراہ کر دے فَلَن تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا، آپ ہرگز اس کے لیے کوئی راستہ نہیں پائیں گے. اب اللہ رب العزت جان کسے گمراہ کرتی ہے، اللہ رب کسے راستے سے روکتے ہیں؟ اللہ تو کسی کو راستے نہیں روکتے. سورہ صف کے اندر اللہ رب العزت فرماتے ہیں فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ، جب وہ ٹیڑے چلے تو اللہ رب العزت نے ان کے دلوں کو ٹیڑا کر دیا. اس سورۃ النساء کے اندر ہم پیچھے پڑھ کر آئے نولیہ ما تولی، اللہ رب کا قانون ہے، ضابطہ ہے، جو جس راستے کے اوپر چلنا چاہتا ہے اللہ رب اس کے لیے وہی راستہ آسان کر دیتے ہیں. سورہ کہف کے اندر 15ویں پر اللہ ارشاد فرماتے ہیں فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، جس کا جی چاہے ایمان لے کرے، جس کا جی چاہے کفر اختیار کرے. اللہ رب العزت نہ زبردستی کسی کو اسلام کے اندر داخل کرتے ہیں، نہ زبردستی کسی کو کفر کے اندر داخل کرتے ہیں. فرمایا اللہ رب العزت نے انسان کے لیے دونوں راستے بتا دیے، اس راستے کے اوپر چلو گے تو کامیابی ہے، اس راستے کے اوپر چلو گے تو فرمایا پھر اللہ رب العزت کی طرف سے تم پر پکڑ آئے گی. تو یہاں اللہ رب العزت شاہ فرمایا کہ اللہ رب اسے گمراہ کرے. گمراہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جب انسان گناہ کرتا ہے تو دل کے اوپر ایک سیاہ دھبا لگتا ہے، اگر وہ توبہ کر لے تو صاف ہو جاتا ہے، اگر نہیں کرتا تو آہستہ آہستہ دھبا لگتے لگتے دل بالکل سیاہ ہو جاتا ہے. پھر اس کی ایسی کیفیت ہو جاتی ہے، ایسی حالت ہو جاتی ہے، اس کا نیکی کرنے کو دل نہیں کرتا، اسے نیکی کی بات اچھی نہیں لگتی، نیکی جہاں بات ہو رہی ہے وہاں اس کا بیٹھنے کو دل نہیں کرتا. فرمایا وہ ایسا ہی ہو جاتا ہے کہ وہ گمراہی کے اندر تو بڑھ رہا ہے اور نیکی سے دور ہو رہا ہے. دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو اس سے محفوظ فرمائے، صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق